ब्रॉडशीट ने लंदन में एक नया केस शुरू कर दिया हुकूमत पाकिस्तान के खिलाफ, और इस केस के जरिए ब्रॉडशीट के सीईओ कवे मुस्वी ने हुकूमत पाकिस्तान और नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो से मुतालबा किया है कि 1.2 मिलियन पाउंड्स की अमाउंट ब्रॉडशीट को दी जाए, जो एक्सक्लूसिवली जो कोर्ट सोर्सेज के जरिए हमें इंफॉर्मेशन मिली है और जिसको ब्रॉडशीट के सीईओ कवे मुस्वी ने भी तस्दीक की है। हमारे पास वो कम्युनिकेशन मौजूद है जो ब्रॉडशीट ने कि जो वकला है लंदन में, उन्होंने कन्वे की है नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो को इस्लामाबाद में। और इस खत के जरिए ब्रॉडशीट ने अब ये मुतालबा किया है कि 1.2 मिलियन तकरीबन 12 लाख पाउंड्स की अमाउंट बनती है कि वो अब मजीद ब्रॉडशीट को दी जाए। इससे पहले आज से सिर्फ तकरीबन एक महीने पहले यानी 17 अगस्त 2021 को तकरीबन 1 मिलियन पाउंड या 9.5 लाख पाउंड की अमाउंट बनती है जो यूनाइटेड बैंक लिमिटेड ने ब्रॉडशीट को पे की। इन टोटल ब्रॉडशीट अब तक पाकिस्तान से जो पिछले साल दिसंबर से लेकर अब तक जो तकरीबन नियरली 1 ईयर बनता है, एक साल में 30 मिलियन US डॉलर वसूल कर चुका है। बहुत सारे लोग ये समझ रहे थे कि ये केस ख़त्म हो चुका है, लेकिन ये अभी ख़त्म नहीं हुआ और केस अभी तक चल रहा है। ब्रॉडशीट ने जो नया अभी दावा किया है, इसमें ब्रॉडशीट का ये कहना है कि तकरीबन उसमें 11 लाख पाउंड जो उनका दावा है वो बनते हैं लीगल फीस, और तकरीबन 60 से 70 हज़ार पाउंड बनते हैं डिसबर्समेंट के। इन टोटल तकरीबन 12 लाख पाउंड बनते हैं 1.2 मिलियन पाउंड जो ब्रॉडशीट पाकिस्तान से मुतालबा कर रहा है। और ब्रॉडशीट के जो सीईओ हैं उन्होंने जो अपना खत लिखा है पाकिस्तान को, इस खत में ये कहा गया है कि जो सिर्फ और सिर्फ वो वाले पैसे नहीं जो 30 मिलियन US डॉलर की जो अवार्ड मिल चुका है ब्रॉडशीट को, बल्कि मुख्तलिफ जो एनफोर्समेंट एक्शंस किए गए हैं उस पैसे को लेने के लिए जिसको कोर्ट उनको दे चुकी थी। चूंकि ब्रॉडशीट की तरफ से डिले था, हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से डिले हुआ और टाइम पर पैसे नहीं दिए गए, मुख्तलिफ किस्म के दीगर मेथड्स इस्तेमाल किए गए, बहुत ज़्यादा लिटिगेशन हुई, खतूत लिखे गए और फिर कोर्ट ऑर्डर्स लिए गए। उसमें बहुत सारे जो मुख्तलिफ एजेंसीज को हायर किया गया पाकिस्तान के अपने एसेट्स ट्रेस करने के लिए। इस पूरे प्रोसेस में ब्रॉडशीट का ये कहना है कि उनकी इन्वेस्टमेंट हुई, उनके पैसे लगे, और ये अमाउंट जो बनती है जो सिर्फ एनफोर्समेंट एक्शन के लिए है, जो लीगल फीस है, वो लीगल फीस पाकिस्तान ब्रॉडशीट को सेपरेटली पे कर चुका है। लेकिन इस पूरे एनफोर्समेंट एक्शन जो पाकिस्तान की तरफ से डिले हुआ, उसके रिकवरी के लिए जो मुख्तलिफ स्टेप्स लिए गए, जो लीगल एक्शन लिए गए, उसकी मद में सिर्फ 12 लाख पाउंड ब्रॉडशीट मजीद मांग रहा है। ये मामला डेफिनेटली अब जज के सामने जाएगा, और अगर 12 लाख ब्रॉडशीट को नहीं भी मिलते तो तकरीबन एक जो रीजनेबल असेसमेंट के बाद अंडर 1 मिलियन पाउंड तो ब्रॉडशीट को जरूर मिलेंगे। लेकिन जो केस ये डेमोन्स्ट्रेट करता है कि आपको याद होगा कि जब पिछले अरसे में जब चंद महीने पहले जब ब्रॉडशीट की स्टोरी सामने आई थी, तो उस वक्त ये पूरी जो स्टोरी है उसको एक बहुत रोमांटिक वे में पेश किया गया था, और ये कहा गया था कि बहुत आवाम को मिसलीड किया गया था, और उन्हें बताया गया था कि ब्रॉडशीट के सीईओ पाकिस्तान में पैसे इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, पंजाब में पैसा लगाएंगे, और ये कहा गया था कि बहुत सारे जो फॉरेन एसेट्स हैं, बिलियंस के अकाउंट्स जो पकड़े गए हैं, जो बहुत जल्द आवाम के सामने रखे जाएंगे। हमने आपको उस वक्त भी बताया था कि ये सारी सेंसेशनलिज्म का मकसद एक सियासी उसका वो एंगल है, और इसका मकसद सियासत के अलावा कुछ नहीं है। जो एक कौम को एक दिखाया गया ख्वाब जो फॉरेन एसेट्स का, जो छुपे हुए अकाउंट्स का, बिलियंस का, वो आपके सामने है कि वो अभी तक कहीं पे सामने नहीं आए। और इस हवाले से जितनी भी उम्मीदें दिलाई गई थी, जिस ब्रॉडशीट के हवाले से जो उम्मीदें दिलाई गई थी, हमने आपके सामने वो सारी स्टोरीज रखी, और लंदन हाई कोर्ट और जो वो डॉक्यूमेंट्स और पेपर्स जो किसी ने आपको नहीं दिखाए, उनके जरिए साबित किया कि एक्चुअली ब्रॉडशीट ने कितने पैसे खर्च किए, और उसमें ब्रॉडशीट की रिकवरी बरतानिया से 1 पाउंड की भी नहीं हुई। क्यों? ब्रॉडशीट ने उसके बाद जो MI5 और MI6 के जो रिटायर्ड एजेंट्स थे, जो मैट्रिक्स के लिए काम करते हैं, जो मैट्रिक्स स्पाई एजेंसी है यहाँ के, जो प्राइवेट डिटेक्टिव एजेंसी है, उनको उन्होंने तकरीबन 5 लाख पाउंड दिए ब्रॉडशीट ने। ये 2003 की बात है, और उनसे कहा कि नवाज शरीफ के एसेट्स ढूंढे जाएं, आसिफ अली जरदारी के एसेट्स ढूंढे जाएं, और बेनजीर भुट्टो के अकाउंट्स ढूंढे जाएं। और ये पूरी इंक्वायरी के बाद मैट्रिक्स ने जो MI5 और MI6 के रिटायर्ड लोग काम करते हैं, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में पाकिस्तान को, नैब को बताया कि इनके वही एसेट्स हैं जो डिक्लेयर्ड है या नाउन है। जो फ्लैट्स हैं बेनजीर के या नवाज शरीफ के, वो नाउन है, इसके अलावा कोई एसेट्स यूरोप में नहीं है।
باقی دنیا میں نہیں ہے، لیکن اس رپورٹ کو اس وقت دبایا گیا تھا چونکہ وہ اس وقت کی جو پرویز مشرف کی حکومت تھی اور جو پورا اکاؤنٹیبلٹی کے نام پر اس وقت جو سلسلہ چل رہا تھا، چونکہ اس نیریٹو کو اس رپورٹ کا سامنے آنا سپورٹ نہیں کر رہا تھا۔ پھر جب براڈ شیٹ کی پوری کہانی آج سے تقریباً 5 سے 6 مہینے پہلے جب ہم نے بریک کی پچھلے سال دسمبر میں، اور جب بتایا کہ پاکستان ایکچولی کیس ہار چکا ہے، ایسٹس ملنا تو دور کی بات ہے، پاکستان کو خود $65 ملین کا ٹیکہ لگ چکا ہے، اس وقت بہت سارے اس حوالے سے جھوٹی کہانیاں گڑی گئی، لیکن ہم نے اس وقت بھی آپ کو بتایا تھا کہ اس میں جو فیکٹس کیا ہے۔ اب جو لیٹسٹ جو بڈ ہے براڈ شیٹ کی، اس کے ذریعے براڈ شیٹ نے حکومت کو لکھا ہے کہ ان کو جو براڈ شیٹ کو یہ سارے پیسے دیے جائیں، اور اگر وہ نہیں دیے جاتے تو اس میں براڈ شیٹ نے تھریٹ یہ کیا کہ اب یہ سارا معاملہ کورٹ کے سامنے جائے گا، لندن ہائی کورٹ کے سامنے جائے گا۔ اور میں آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ براڈ شیٹ بار بار لندن ہائی کورٹ کا ذکر کیوں کر رہا ہے، چونکہ جو پاکستان کے وکلا ہیں اور چونکہ ڈیسیژن میکنگ کا بہت بڑا ایک مسئلہ ہے جو نیب کے جو ہیڈ کوارٹرز ہے اس میں، لہٰذا جو ان کے جو لندن کے جو وکلا ہیں وہ پاکستان میں نیب کی انسٹرکشن کے بغیر کوئی اسٹیپ اٹھا نہیں سکتے، وہاں سے ڈیسیژن میکنگ جو ٹائم پہ نہیں ہوتی اور صحیح بھی نہیں ہوتی، اور یہ کہ کیس سے بھاگنے والی اپروچ ہے کہ کسی طرح جو بھاگا جائے اور یہ معاملہ شاید ختم ہو جائے، لیکن ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ میں آپ کو آج یہ بتا رہا ہوں کہ براڈ شیٹ کا کیس تو ایک ہے، آگے اس سے بھی بڑا ایک اور کیس آنے لگا ہے، بہت جلد ہم آپ کو اس کی تفصیلات بھی بتائیں گے، اور وہ کیس جہاں براڈ شیٹ وہ برطانیہ میں نہیں ہے، وہ بلکہ آئل آف مین میں وہ ایک کیس ہے، اور وہ بھی براڈ شیٹ کے کیس سے ریلیٹڈ ہے، وہ بھی نیب کے کیس سے ریلیٹڈ ہے، اور جو نیب کا جو کرنٹ کیس ہے وہ اس سے ریلیٹڈ کیس ہے۔ ڈاکیومنٹس ہمارے پاس آ چکے ہیں، ہم آپ کو اگلے دنوں میں اس حوالے سے ضرور بتائیں گے، لیکن اس کیس میں اب براڈ شیٹ کو پوری امید ہے کہ اگر وہ یہ معاملہ جج کے پاس لے جاتے ہیں تو جج نے اسیس کرنا ہے، اور اس اسیسمنٹ کے بعد 8 لاکھ پاؤنڈ تک یا تقریباً 1 ملین پاؤنڈ تک براڈ شیٹ کو ملنے کے بہت برائٹ چانسز ہیں۔ اور یہ وہ ساری اماؤنٹس تھی جو اگر نیب والے ٹائم پر پے کر دیتے اور اگر ریزنیبلی انگیج کر دے تو شاید بہت ساری یہ وہ کاسٹ ہیں جو ادا کرنی ہی نہ پڑتی، لیکن وہاں پر ایک ڈیفرنٹ قسم کی اپروچ، اور اس کا نتیجہ اب یہ ہے کہ پاکستان کو جو ٹوٹل کاسٹ کیا پڑی ہے پچھلے مہینے تقریباً 1 ملین پاؤنڈ جو یونائٹڈ بینک لمیٹڈ نے براڈ شیٹ کو پے کیا، اور یہ پے انہوں نے والنٹریلی نہیں کیا، کورٹ آرڈر آیا، اور جو پاکستان کا جو اکاؤنٹ ہے یونائٹڈ بینک لمیٹڈ میں وہ آج تک فروزن ہے۔ جب تک براڈ شیٹ اس حوالے سے اب کورٹ کو لکھ کر نہیں دیتا وہ اکاؤنٹ فروزن رہے گا تھرو اے کورٹ آرڈر۔ اس میں جو پیسے آتے ہیں اب وہ پاکستان کے جو ہائی کمیشن ہے ان پیسوں کو وہ اکاؤنٹ بھی نہیں بدلا سکتا، وہ سارے پیسوں کے اوپر براڈ شیٹ اسٹے لے سکتا ہے کسی بھی وقت، لہٰذا یہ پیسے اس وقت دیے کہ اس سے پہلے پچھلے سال بٹوین دسمبر 2020 اور اب کے درمیان پچھلے جو جون کے درمیان میں تقریباً 30 ملین کی جو اماؤنٹ بنتی تھی، 28 to 30 ملین کی جو اماؤنٹ بنتی ہے US ڈالرز میں، وہ پیمنٹ ہوئی ہے براڈ شیٹ کو۔ اور اس کے علاوہ جو براڈ شیٹ کے اپنے وکلا ہیں جو نیب کے وکلا ہیں لندن میں، ایلن اینڈ اووری، 25 ملین US سے زیادہ وہ پاکستان سے فیس لے چکے ہیں، اور براڈ شیٹ کی جو اپنی وکلا پر وہاں پاکستان میں جو ابھی تک جو ایکسپینس آ چکا ہے وہ تقریباً بٹوین 7 to 10 ملین US وہ بنتا ہے، تقریباً 70 ملین US کا کیس یہ آلریڈی بن چکا ہے۔ اور اس کا سٹارٹ کیا تھا، وعدہ یہ تھا کہ بیرون ممالک سے ایسٹس ڈھونڈے جائیں گے، لوٹی ہوئی دولت لائی جائے گی۔ جو کہانی ہم آج سن رہے ہیں، پچھلے کئی سالوں سے سن رہے ہیں، اس کا آغاز تقریباً 22-23 سال پہلے ہوا تھا، لیکن لوٹی ہوئی دولت تو کہیں سے نہیں واپس جا سکی، لیکن جو غریب پاکستانی عوام کو ان کا تقریباً 65 to 70 ملین US ابھی تک اس کیس میں لگ چکا ہے۔ اور یہ کیس ہے کہ براڈ شیٹ کے جو CEO کوے موسوی، انہوں نے میری ان سے بات ہوئی، انہوں نے جب میں نے ان کو کہا کہ میرے پاس ایسے ڈاکیومنٹس ہیں کہ یہ کیس ہوا، انہوں نے نہ صرف یہ تصدیق کی، ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ 1.2 ملین کے علاوہ بھی کیس ہے، وہ کیس، وہ والا کلیم بھی وہ اگلے دنوں میں ریز کرنے جا رہے ہیں۔ تو جس کیس کے بارے میں ہمیں بتایا گیا تھا کہ وہ ختم ہو چکا ہے، وہ ماضی کا قصہ بن چکا ہے، وہ ایکچولی ختم نہیں ہوا اور وہ کیس جاری ہے۔